बिस्मिल्लाह जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। शहद दियां मक्खियां भी एहो कहंदियां, ओए शहद दियां मक्खियां भी एहो कहंदियां, जदों जाके अपने छत्ते ते बहंदियां। शहद दियां मक्खियां भी एहो कहंदियां, जदों जाके अपने छत्ते ते बहंदियां। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा दोस्तों, एक इतना बड़ा मैं आज आपको अमल दूंगा, ये देखें, इतना बड़ा ये अमल मैं आपको देने लगा हूं, ये चेक करें। इतना बड़ा ये मैं अमल आपको देने लगा हूं कि आज तक किसी ने आपको नहीं दिया, मैं खुद करता हूं। ये चेक करें, ये मेरे घर में गुलाब के फूल लगे हुए हैं और अल्लाह की अता से मैं ये अमल करके अल्लाह ताला ने मुझे वो रहमतें बरकतें दी हैं। अब यहां पर इतना कह दूं कि जिसे नहीं इतबार वो ना करे, ठीक है। ये कोई हदीस में नहीं है, बुजुर्गों के बताए अमल होते हैं। जरूरी नहीं होता कि कुछ चीज कुरान और हदीस में हो। कई चीजें ऐसी होती हैं जो शरा के ऐसी जो कि शिरक की तरफ ना ले जाएं, जो वज़ाइफ शिरक की तरफ ले जाए ना, वो गलत है। बाकी गुलाब का फूल वो फूल है कि शहद दियां मक्खियां भी ये कहंदियां, यानी जब शहद की मक्खी इसका रस चूसती है, ठीक है, और फिर दरूद पाक पढ़ती है, फिर अपने छत्ते पे जाती है, फिर कहती है सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप देख सकते हैं कि अल्लाह ताला की ज़ात ने इसको क्या नूरानियत बख्शी है। गुलाब का फूल है। वीडियो का आगाज है औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, जिस घर में बेबरकती है, परेशानी है, तकलीफ है, अगर हो सके तो ये अमल कर ले। वजीफे मेरे बेशुमार हैं, लेकिन अगर आप ये भी अमल कर लेंगे तो इंशाअल्लाह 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 आपका जेब आपकी जेब है ना, जेब है, पर्स है, कभी खाली नहीं होगा। और गुलाब का एक ऐसा, ये देखें, गुलाब एक ऐसा मुबारक फूल है। मैं ये मजबूत बड़ा मैं दुखी हो दिल से मैं काट के लाया हूं। ये देखें ना, मेरा गार्डन छोटा सा है, कोई 15-20 गमले लगे हुए हैं। और जिस घर में ये इस तरह चंद बूटे लगा दिए जाएं, बूटे कह गया, पौधा कहना चाहिए, तो इंशाअल्लाह ताला वो घर, एक छोटा सा अमल भी बताऊंगा आपको, गुलाब के फूल पर कर लिया करें। उतार के गुलाब का फूल इस तरह उतार लें, कर लें और इसको खा जाएं। नहीं तो लगे लगाए पर, गमले पर लगा है उस पर कर लें, और फिर खाने की भी जरूरत नहीं है। घर में बरकत खत्म नहीं होगी, दौलत खत्म नहीं होगी, पैसा खत्म नहीं होगा। आपकी जेब, आपका पर्स, आपका बटवा इंशाल्लाह पैसों से, दौलत से भरा रहेगा और कभी इंशाल्लाह कमी नहीं आएगी। तो ज्यादा बात नहीं करता, मैं आपको वजीफा बताता हूँ। वीडियो को लाइक कर दें खास इजाजत के लिए, एक कमेंट करें, ठीक है, आपको लाजमी इजाजत हो जाएगी। हाँ, अगर सब्सक्राइब करना चाहें तो हमें कहाँ ढूंढोगे दोस्तों, फिर हमने मिलना नहीं है। सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबाएं, ऑन कर लें, ताकि आपको हमारे हर वीडियो मिले और आप मुफ्त में वज़ाइफ लेके फायदा उठाएं। दोस्तों, एक गुलाब का फूल ले लें, या ये देखें ना, ये मेरे लगे हुए हैं गमले पर, ठीक है, इस तरह लगे भी रहें तब भी ठीक है। ये देखें, एक ले लें, या लगे हुए हों तो वो ज्यादा बेहतर वो है कि लगे हुए आपके घर में। और अगर आपके घर में नहीं है पौधे, तो यार एक गुलाब का आप पौधा ले आओ, कितने का है, 200-400 रुपए का, घर में रख लो, उसको सही तरीके से उसकी गार्डनिंग करो। अगर नहीं पता तो यूट्यूब पर आपको वीडियोस मिल जाती हैं कि इसकी कैसे देखभाल करें और ये खिलता है। तो मेरा बेटा करता है, मैंने जब से अमल शुरू किया है, अल्लाह ताला की हुक्म से हर काम मेरा हो रहा है। जो मैं मांगता हूँ रब से मुझे देता है। जो कभी लाख रुपया जरूरत है, 10 लाख जरूरत है, अल्लाह देता है। खुदा की कसम 25 लाख जरूरत है, अल्लाह देता है, अल्लाह देता है। तो अमल क्या करें दोस्तों, अब मैं अमल बता रहा हूं, इसके बाद आपसे इजाजत चाहूंगा। सबसे पहले आपने दुरूद पाक पढ़ना है कि जो शहद की मक्खी, मैं शेर इसलिए पढ़ा था कि शहद की मक्खी इसको चूसती है और फिर अपने छत्ते पे जाती है, फिर दुरूद पाक पढ़ती है और फिर वो क्या चीज बन जाती है, शफा। वो कहते हैं कि हर जो मीठा है ना, उसमें जहर है, मां सवाए शहद के,
ٹھیک ہے، اور ہر جو کڑوا ہے اس میں شفا ہے ما سوائے زہر کے، ٹھیک ہے، غور کیجئے۔ تو بات اس طرح ہے کہ شہد اللہ تعالیٰ کے حکم سے گلاب سے لیا جاتا ہے، مکھیاں اس کو چوستی ہیں اور پھر درود پاک پڑھتی ہیں، کئی جگہوں پر پڑھا ہوا ہے، تو آپ کو میں یہ نالج شیئر کر رہا ہوں۔ تو آپ کیا کریں دوستو، بس ہفتے میں ایک بار جو بندہ یہ عمل اپنے پودے پر کر لے، یا ایک گلاب لے آئے اس پر کر لے، بس ہونا گلاب چاہیے، گلاب کی پتیاں جو بازار سے ملتی ہیں وہ نہیں۔ عمل کیا کریں، 2 قرآن کی صورتیں ہیں، غور سے سنیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ یہ سورہ فلق ہے، لکھی ہوئی آ رہی ہے، دیکھ لیں۔ اور ایک سورہ ناس ہے، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ زبانی آپ کو یاد ہوں گی، نہیں تو دیکھ کے پڑھ لیں۔ یہ دوستو یہ قرآن کی جو سورہ فلق ہے، ایک تسبیح پڑھ لیں 100 مرتبہ، اور ایک تسبیح 100 مرتبہ سورہ ناس پڑھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلی بار پڑھیں، اور پھر ہر بار اعوذ باللہ جو تعوذ ہے وہ نہیں پڑھنا، صرف بسم اللہ پڑھنی ہے۔ مثال سورت شروع کی نا آپ نے، پہلے بسم اللہ پڑھ لیں، پھر سورت، پھر اس طرح ایک تسبیح، اور یہ روز عمل نہیں کرنا، ایک ہفتے میں ایک بار کر کے گلاب کے پھول پر آپ پھونک دیں، ٹھیک ہے، اگر یہ لگا ہوا ہو گملوں میں پھونک دیں، اس کی خوشبو آپ کے گھر میں جو پھیلی ہوگی وہ خوشبو نہیں ہوگی، وہ ایک سینیٹائزر ہوگا، کس کا؟ جادو ٹونے سے نجات کا۔ وہ ایک سینیٹائزر ہوگا کس کا؟ آپ کی غریبی سے نجات کا۔ وہ ایک سینیٹائزر ہوگا کس کا؟ آپ کے جو کام رکے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ پورے فرمائے گا۔ اتنا یہ بابرکت، اتنا بابرکت، اتنا یہ بابرکت پھول ہے، اس قدر یہ بابرکت پھول ہے کہ میں یہاں پر اگر بیان کرنا شروع کروں اس کی خصوصیات تو پھر یہ ویڈیو اتنی لمبی ہوگی کہ ایک مووی بن جائے گی پوری، جو انٹرٹینمنٹ مووی ہوتی ہے۔ تو دوستو دیکھیں، کوئی میں نے آپ سے پیسے نہیں مانگے، ہدیہ نہیں مانگا، چندہ نہیں مانگا، نہ ظاہر اگر کہوں کہ مجھے اتنے پیسے دو تو کرو، پھر تو نہ آپ کا اثر ہوا تو پھر آپ کو نقصان ہے۔ تو اللہ کی رضا کے لیے فری میں آپ کو یہ وظیفہ بتاتا ہوں، یہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کا گھر، آپ کی جیب، آپ کی پرس، آپ کا بٹوا، آپ کی تجوری کبھی خالی نہیں ہوگی۔ پیسہ، مال، رزق اللہ کے عطا سے بے بہا آپ کو عطا ہوگا، اور اتنا ہوگا کہ پھر آپ کبھی یہ کہہ نہیں پاؤ گے کہ یار ہم غریب تھے، ہم مجبور تھے، ہم یہ چیز اپنی خواہش نہیں پوری کر سکے، ہم وہ نہیں پوری کر سکے۔ تو اللہ تعالیٰ کی عطا سے یہ ایک 100 مرتبہ سورہ فلق اور ایک 100 مرتبہ سورہ ناس ہفتے میں ایک بار عمل کریں، اور پھونک دیا کریں۔ اگر اتار کے کریں گے تو پھر پھول کو کھا لیں۔ ویسے میں ایک آپ کو بات آخری بتاؤں اور اجازت چاہتا ہوں، انشاءاللہ اگر آپ لگے ہوئے پر کرو گے نا تو پورا گھر آپ کا بکا نور بن جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ عمل کریں اور دعاؤں میں یاد رکھیں، اور جو مجھے دعا کا کہتے ہیں ان کے لیے بھی میں دعا کرتا ہوں، مالک کائنات آپ پر سدا کرم فضل کی بارش کیے رکھے۔ دوستو اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں، بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔